बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं आपको खबर ये दे रहा हूं कि एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है और कौमी असम्बली की करारदाद वापस हो गई है। अब आप कहेंगे कि मैं शायद कोई ऐसी बात कर रहा हूं कि कौमी असम्बली की करारदाद अगर वापस होनी थी तो पास क्यों की गई और पीडीएम करारदाद पास करके उसको वापस क्यों लेगी, ऐसे अगले चंद घंटों के अंदर आखिर हुआ क्या है। लेकिन जो डेवलपमेंट है जब मैं आपके सामने रखूंगा तो इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि सूरत हाल है क्या। सूरत हाल यह है कि हुकूमत ने करारदाद तो पास कर ली और इस करारदाद के मुतालिक मैंने आपको पिछली वीडियो में सदर आरिफ अलवी के इख्तियार के मुतालिक खबर दी थी। दूसरे नंबर के ऊपर इनको खुद भी यकीन है कि इस करारदाद की कोई कानूनी हैसियत नहीं है और इससे अगला यह भी पता है कि सुप्रीम कोर्ट या कोई इलेक्शन कमीशन भी उसको नहीं मानेगा। एक बात, यानी ये कह रहे हैं कि हम नहीं करेंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है वो मैं बाद में बताता हूं। लेकिन हुआ क्या है? हुआ यह है कि आप जानते हैं कि कल भी हुक्मरान इत्तेहाद का एक इजलास था। वो इजलास आज भी जारी है और उस इजलास के बाद कल बड़ा अहम इजलास है और वो कौमी सलामती कमेटी का इजलास है। अब जाहिर है कौमी सलामती कमेटी इजलास के अंदर इंपॉर्टेंट ये होगा कि कल कौमी सलामती के इदारे क्या वहां पे स्टैंड लेते हैं और वो इस गवर्नमेंट को ओवरऑल क्या जो मौक़िफ़ है वो देते हैं, उनका पैगाम क्या होता है। अच्छा, इस चीज को लेके जो इस वक्त मेरे पास डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट ये है कि हुक्मरान इत्तेहाद या हुक्मरान जमातें, जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल है, जिसमें नून लीग शामिल है, जिसमें जेयूआई शामिल है, उनको खुद यकीन है कि इलेक्शन होगा। उनको खुद यकीन है इस फैसले पे अमल दरामद होगा, चाहे हमें घर बेच के हो या हमारे से करवाया जाए। उन्होंने एक नया काम किया है जो अमली तौर पे इस चीज का यकीन है कि इस करारदाद को उन्होंने वापस ले लिया या उन्होंने ये समझ लिया है कि ये करारदाद फजूल है, इसका कोई मतलब नहीं है। खबर क्या? खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चूंकि मुस्तरद कर दिया गया है, तो मुस्तरद करने के बाद अब मुस्तरद कर दिया, चूंकि आपने तो एक्शन लेना ही नहीं है, चूंकि आपने तो इलेक्शन करवाना ही नहीं है, तो फिर आपको सुकून करना चाहिए। लेकिन ऐसी बात है नहीं है। उसके बाद कुछ अगली हरकतें की जा रही हैं। वो क्या है? वो ये है जी, हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से इलेक्शन के बायकॉट का फैसला कर लिया गया है। यानी अब इनको ये यकीन है कि इलेक्शन होगा, हमारे बगैर भी होगा, और यह भी यकीन है कि अगर हम इलेक्शन लड़ें तो हम इलेक्शन हार जाएंगे। तो जाहिर है इमरान खान की जीत है, तो अपनी फेस सेविंग के लिए, अपने आप को बचाने के लिए यह कहा जाएगा कि देखिए हमने तो मैदान खाली छोड़ दिया था, तो इमरान खान जीत गए और इमरान खान जो है वो एक तरफा मैच था, तो इमरान खान की कोई मकबूलियत नहीं। लेकिन उससे कोई कानूनी हैसियत से फर्क नहीं पड़ेगा। मैं उसकी एक मिसाल देना चाहता हूं। 2008 का इलेक्शन हुआ और वहां पे कुछ जमातों ने, वहां पे पहले तय हुआ था कि नवाज शरीफ, इमरान खान और जमात इस्लामी, ये सारे लोग एमएमए उसका बायकॉट करेंगे। लेकिन बाद में नवाज शरीफ भाग गए और उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा ले लिया। उस इलेक्शन की कानूनी हैसियत के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा था। आप यूं ही देख लीजिए कि जितने ज़िमनी इलेक्शन अभी हुए, अगर उसमें मुस्लिम लीग नून ने बायकॉट किया तो उसकी कानूनी हैसियत के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा। तो अब यह तय किया गया है कि फैसला मुस्तरद करने के बाद जो हुकूमती इत्तेहाद के एमपीएस या एमपीएस जो फिलहाल है, उन्होंने ये किया है कि जो कागजात नामजदगी उन्होंने इलेक्शन के लिए जमा करवा रखे हैं वो सारे के सारे वापस लिए जाएंगे। जिसका मतलब यह है कि मरियम बीबी का जो वजीर आला पंजाब बनने का ख्वाब है वो भी रास्ते में चकनाचूर हो गया। मरियम बीबी चाचा जान को नाअहल करवाना चाहती हैं और चाचा जान मरियम नवाज को कह रहे हैं कि वजीर आला भी आप नहीं बन सकती। तो वो मुशावरत बाज़ाब्ता तौर पे मुकम्मल हो गई है, जिसके बाद अब ये जूतों समेत मैदान से फरार हो गए। अब आप इसके बावजूद ये सुनेंगे कि जनाब वो हम इलेक्शन से नहीं भागते, लेकिन एक शख्स की, यानी राना सनाउल्लाह का जरा बयान सुने। वो कहते हैं जी ख्वाहिश पर इंतखाबात नहीं करा जा सकते, मुल्क को तबाही की तरफ नहीं धकेल सकते। देखें, इलेक्शन कभी भी ख्वाहिशात के ऊपर नहीं होते, बल्कि इलेक्शन जो है वो हमेशा आइन और कानून के मुताबिक होते हैं और आइन जो कानून होता है वो हर सूरत आपको उसके ऊपर अमल दरामद करना पड़ता है। अब जरा अंदाजा इस बात से लगा लीजिए कि मुल्क के अंदर 21 अरब रुपया चाहिए आपको इलेक्शन के लिए, लेकिन 21 अरब इलेक्शन के हवाले से अवेलेबल नहीं है। लेकिन शहबाज शरीफ ने आज वकीलों के लिए कुछ प्रोजेक्ट्स का ऐलान किया। अब उनकी ख्वाहिश ये है कि चूंकि इमरान खान के इतने बड़े वकला कन्वेंशन हो रहे हैं, हाई कोर्ट में वो जाते हैं, वहां पे जलसा बन जाता है, तो क्या किया जाए। इस सिलसिले में उन्होंने ये किया है कि इस्लामाबाद बार के वकला के 2 स्विमिंग पूल जो हैं उनकी स्विमिंग के लिए, तैराकी के लिए वो बनाने का फैसला किया गया, यानी खवातीन का और मर्दों के लिए। और आपको पता है कि वकीलों के लिए कितने बजट का ऐलान किया गया। वो कि मैं खुद कानून का तालिब इल्म हूं, मेरी खुशी है, हमारे वकील मेरे भाई हैं, मेरे कुलीग हैं, लेकिन मैं आपको बताना क्या चाहता हूं, बताना ये चाहता हूं कि 1.8 अरब रुपए का टोटल ऐलान किया गया है। अब 1.8 अरब रुपया वकील हमारे भाइयों के लिए, स्विमिंग पूल के लिए जरूर है, चूंकि आपने उन वकीलों को जजेस के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन इलेक्शन के लिए आपको ठीक नहीं। यानी अगर आप ये 1.8 अरब रुपए डाल लें तो उसके बाद तो सिर्फ आपके पास 19 अरब रुपया मजीद बचता है, लेकिन हम नहीं देंगे। उसकी वजह क्या है कि हमें पता है कि हम इलेक्शन में शिकस्त से दो चार हो जाएंगे। अब ये सारा कुछ कर रहे हैं और यहां पर ये फरमा ये रहे हैं
کہ جناب ہم تو اس ساری صورتحال میں یہ فیصلہ کوئی نہیں مانے گا. لیکن الیکشن کمیشن نے کل شیڈیول جاری کیا, آج الیکشن کمیشن نے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا 2 ٹوک فیصلہ ہے, وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی مان رہے ہیں اس مومنٹ تک. کل نہیں مانیں گے تو بتائیں گے کہ اس وقت الیکشن کمیشن ڈنڈی مار رہا ہے. اور نہ صرف ان جماعتوں کو بھی پابند کریں. انہوں نے ضابطہ اخلاق کے متعلق کیا بات کیا؟ انہوں نے کہا جی سیاسی جماعتیں عدلیہ اور افواج پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کریں گی. بالکل ٹھیک ہے. اب معلوم نہیں ہے یہ سیاسی جماعتوں سے مراد کیا صرف تحریک انصاف ہے یا اس میں مریم نواز بھی شامل ہیں جو ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے جن کی پریس کانفرنس سنائی جاتی ہیں, یا پھر نواز شریف وغیرہ وہ سارا کچھ کرتے ہیں. دوسرا, صدر وزیر اعظم سمیت وزراء حلقوں میں سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لے سکیں گے. یہ ہے ان کی اصل سیاسی موت کہ یہ وزیر بھی ہیں, یہ ایم این اے بھی ہیں. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ ضابطہ اخلاق ہے اور پنجاب میں اگر الیکشن ہوگا خیبر پختونخوا میں تو وزیر اعظم تو لاہور اپنے حلقے میں نہیں جا سکے گا. اب اس طرح سے مسئلہ تو ہے, اس لیے یہ الیکشن روکنا چاہتے ہیں, اپنے اثر و رسوخ کو استعمال نہیں کر سکتے. لیکن ذرا حکومت کی کارکردگی کا اندازہ لگائیے. جنہوں نے عمران خان کی حکومت گرائی تھی, جو کہتے تھے کہ دیکھیں ہم اس ملک میں ترقی کریں گے, اور عمران خان کی معیشت تو اس طرح سے تھی. آج وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم سے ملاقات ہوئی ہے, اور ظاہر ہے ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ ہماری IMF کی ایگریمنٹ کے حوالے سے مدد کریں. اور ARV کی خبر کے مطابق وزیر خزانہ نے امریکی سفیر سے IMF معاہدے کے لیے تعاون کی درخواست کر دی ہے. اب بات یہاں تک آ گئی ہے. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے ایکسپریس لکھتا ہے کہ وزیر خزانہ سے ڈونلڈ بلوم کی ملاقات امریکہ کے ساتھ تعلقات بڑھانے کی خواہش کا انہوں نے اظہار کیا ہے, اور ظاہر ہے انہوں نے اب امریکہ جانا ہے 10 اپریل کو, اور وہاں پہ ان کو قائل کرنے کی کوششیں. خبریں کچھ ایسی آ رہی ہیں کہ سعودی عرب کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کو وہ $2 ارب دے رہے ہیں, اور IMF نے ان سے یقین دہانی بھی کر لیا. یہ اچھی بات ہے, اللہ کرے کہ پاکستان کے لیے کوئی راستہ نکلے. ہم سب دعا گو ہیں کہ پاکستان اس کرائسس میں سے نکلے. لیکن حکومت جو فی الحال ہے وہ ہمیں کوئی ایسی حرکتیں کرتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اندازہ ذرا گورنمنٹ کی کارکردگی کا ایک اور اندازہ, پھر میں وہ ذرا محافظ نمبر 1 والی خبر دوں گا, کہ اندازہ اس بات سے کر لیجئے کہ ہر سال حج کی جو درخواستیں ہوتی ہیں اس کے اوپر قرآن اندازی ہوتی ہے. قرآن اندازی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مختلف لوگ آتے ہیں, وہ درخواستیں دیتے ہیں, اس میں سے خوش نصیب یا دوسرے لفظوں میں اللہ تعالیٰ جن کو اپنے گھر میں بلائے ان کو ان کے نام آ جاتے ہیں. لیکن اس بار انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا اگر آپ حج پہ جانا چاہتے ہیں تو اگر آپ کے اوورسیز پاکستانی ہیں اور آپ ان سے کہیے کہ وہ ڈالرز کے اندر پیمنٹ کر دیں تو آپ چلے جائیں گے. چلیں یہاں تک بھی بات نہیں بنی. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ اب اسحاق ڈار نے آج یہ اعلان کیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی قرآن اندازی نہیں ہوگی, بلکہ رواں برس تمام درخواست گزاروں کو حج کے لیے بھیجا جائے گا. یعنی اگر آپ نے درخواست جمع کروائی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو مکمل طور پہ اللہ کے گھر جانے کا موقع ملے گا, اور آپ کسی قسم کی کوئی جس کو آپ یہ کہہ لیجئے کہ وہ ہونی چاہیے قرآن اندازی ہونی چاہیے یا اس میں اسکروٹنی ہونی چاہیے, وہ ایسی کوئی چیزیں نہیں ہوں گی. یہ ہے اس حکومت کی کارکردگی. اب ذرا میں آپ کو ایک تصویر دکھانا چاہتا ہوں, اور یہ تصویر جو ہے آپ اس کو دیکھ پا رہے ہوں گے, یہ علی امین گنڈا پور کی تصویر ہے. علی امین گنڈا پور جو ہے وہ عمران خان کے بڑے لائل کھلاڑی ہیں, اور انہوں نے زمان پارک کی سیکورٹی کے حوالے سے اور اس دوران بہت کام کیا. وہ واپس آ رہے تھے خیبر پختونخوا, جب ان کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بارڈر کے اوپر روکا گیا, اس وقت خبریں یہ آئی جی ان کی گاڑی سے اسلحہ برآمد ہو گیا, بہت کچھ ہو گیا. یہ پاکستان کے اندر پولیس کے لیے یہ چیزیں کرنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. آج ان کو گرفتار کیا گیا, اور ان کے وکیل بتا رہے تھے کہ وہ عدالت کے اندر موجود تھے. عدالت سے انہوں نے کہا کہ ان کی بیل ہوئی ہے, ان کی ضمانت ہوئی ہے. ان کو ہائی کورٹ کے باہر سے گرفتار کیا گیا DI خان سے. اچھا, اب انہوں نے کہا کہ ان کی ضمانت ہوئی ہے, تو بتایا گیا وہاں جو پولیس کے آفیشلز تھے جو وہاں پہ رپورٹ ہوا, انہوں نے کہا کہ اگر ضمانت ہوئی ہے ہم نے اس کے باوجود اس کو گرفتار کرنا ہے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے کنٹمپٹ کیا انہوں نے عدالت کو کہا تو آپ مجھے توہین عدالت میں بلا لیں. یہ ہے وہ سسٹم. اب یہ اچانک غائب کر دیا جانا, لوگوں کو ایک ایک کر کے اٹھانا, اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, آپ کی پاپولیرٹی نہیں بڑھے گی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.